अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, निशान पाकिस्तान से आपका होस्ट AQ शेख। दोस्तों, अफवाज पाकिस्तान की महारत, शुजाअत और बहादुरी की पूरी दुनिया में मिसालें दी जाती हैं और इस बात का इतराफ़ दुनिया के मुख्तलिफ़ फोरम में किया जा चुका है। पाकिस्तानी फ़ौज की जो अपनी शनाख्त है, उसकी शनाख्त है शहादत का मर्तबा हासिल करना। और नाज़रीन, आप समझते हैं कि जब शहादत का मर्तबा कोई फ़ौज पाकिस्तान मुस्लिम ममालिक की वो पहली ताकत है जो एटमी ताकत है, लिहाजा जो पाकिस्तान के दुश्मन हैं, चाहे वो अंदरूनी मुल्क हैं, चाहे वो बैरूनी मुल्क में हैं, चाहे वो आलमी ताकतें हैं, वो पाकिस्तान को सफ़ाई हस्ती से मिटाना चाहती हैं। लेकिन याद रखिए कि पाकिस्तान ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह के नाम पे बना और पाकिस्तान को कोई भी ताकत निस्त नबूद नहीं कर सकती, क्योंकि इसके कायम होने में अल्लाह का नाम जुड़ा है। तो नाज़रीन, आइए जानते हैं कि 1965 की जंग में पाकिस्तान ने कौन कौन से मार्के मारे और किस तरह हिंदुस्तान की मक्कारी और जो रात के अंधेरे में उसने कब्ज़ा करने की कोशिश की, उसको किस तरह निस्तनबूद किया। तो आइए देखते हैं। दोस्तों, आज हम बात कर रहे हैं 1965 की जंग, जिसकी याद में हर साल 6 सितंबर और 7 सितंबर के दिन मनाए जाते हैं। जनरल अयूब 1950 को फ़ौज के पहले कमांडर एंड चीफ मुकर्रर हुए। नाज़रीन, जिस वक्त जनरल अयूब को ये पता चला 1965 की जंग में कि भारत पाकिस्तान पे हमला करने जा रहा है, तो जनरल अयूब ने फौरी तौर पर सबसे पहले अंग्रेज़ी में तकरीर की और रेडियो पाकिस्तान और पाकिस्तान टेलीविज़न से खिताब किया और पूरे अक़वाम आलम को ये बावर करवाया कि हिंदुस्तान बर्बरियत का मुजाहरा करने जा रहा है। और उसके बाद जनरल अयूब ने अपनी भरपूर वलवला खेज़ तकरीर जब उर्दू में अपनी कौम से खिताब किया और अपनी फ़ौज से खिताब किया, तो कहा कि भारत की ये भूल है कि भारत ने किस कौम को ललकार दी है। ये वो कौम थी जिसमें जनरल अयूब खान ने कहा कि ये कौम ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह के नाम पे बनी और इसको कोई भी निस्तो नबूद नहीं कर सकता। नाज़रीन, फ़ौज का मोराल अयूब खान की तकरीर के बाद इतना बुलंद हुआ कि पाकिस्तान की तमाम अवाम फ़ौज के साथ शाना बिशाना खड़ी हुई। जब फ़ौज के साथ शाना बिशाना खड़ी हुई तो आपको याद होगा हमारे बड़े और आज वो मिली नगमे हमारी जो हैं कानों में गूंजते हैं कि रेडियो पाकिस्तान से मसूद राना और मलका तरन्नुम नूर जहाँ के तराने और मिली नगमे गूंजने शुरू हो गए। जाग उठा है सारा वतन, नाज़रीन, मलका तरन्नुम नूर जहाँ का पुत्र हटांदे नहीं दिखते। नाज़रीन, इसने फ़ौज के मोराल को इतना बुलंद किया, इतनी गर्मजोशी हुई कि आपने देखा कि अजीज़ भट्टी शहीद, जिन्होंने BRP नाहर में अपना मोर्चा तैनात किए रखा और भारत को ये बावर करवाया कि आपके सामने चंद फौजी नहीं बल्कि एक पूरी ब्रिगेड खड़ी है। और याद रखिए नाज़रीन कि उन्होंने अपनी खून का आखिरी कतरा तक बहा दिया और शहादत उनको नसीब हुई और अजीज़ भट्टी शहीद को पाकिस्तान का सबसे बड़ा एजाज़ निशान हैदर दिया। निशान हैदर तो मिल गया, लेकिन आप ये देखें कि पाकिस्तान की सरजमीन पे भारत की नापाक इरादों को दाखिल नहीं है। इसी तरह नाज़रीन, पसरूर के मकाम चवंडा में दुनिया की सबसे बड़ी टैंकों की जंग हुई। टैंकों की जब वो जंग लड़ी जा रही थी तो आपको बताता जाऊं कि वो जो टैंकों का कब्रिस्तान, जो हिंदुस्तान का वो जो कब्रिस्तान बना दिया पाकिस्तानी आर्मी ने, आप यकीन करें कि आवाम भी वहाँ पर फ़ौज के शाना बिशाना लड़ रही थी। पाकिस्तान यहाँ नहीं ठहरा बल्कि इंडिया को अपनी एयर फोर्स के ऊपर बड़ा नाज था। पाकिस्तान के MM आलम, जिन्होंने इंडिया के 30 सेकंड के अंदर 4 जहाज़ों को मार गिराया और इंडिया को आसमान से ज़मीन पे ला खड़ा किया।
تو یہ MMLM کا وہ کارنامہ تھا جس کو ورلڈ ریکارڈ کے اوپر آج بھی مانا جاتا ہے۔ تو ناظرین، یہ تھا پاکستان کی فوج کا وہ جذبہ۔ اگر آپ مغربی پاکستان میں دیکھیں، میجر شبیر شریف شہید نے اپنا مورچہ سنبھالی رکھا اور وہاں پر بھی ہندوستان کے ناپاک ارادوں کو نہیں دخل نہیں دیا۔ میجر شبیر شریف شہید سابقہ چیف آف آرمی اسٹاف جنرل ہیل شریف کے بڑے بھائی تھے، ان کو بھی نشان حیدر سے نوازا گیا۔ تو یہ اعزاز تھا، یہ وہ منفرد تھی پاکستانی افواج کی کہ جو شہادت کے نام پر اپنا خون کا ایک ایک قطرہ بہا جاتے ہیں۔ انشاءاللہ یہی پاکستانی فوج ایک دن کشمیر بھی حاصل کرے گی۔ اور ناظرین، پاکستان ایئر فورس کا آپ نے 3 سال پہلے جب بھارت نے ایک دفعہ پھر اپنی بربریت کا مظاہرہ کیا اور 2 طیارے پاکستان کی حدود میں بھیجے، پاکستان ایئر فورس کے نوجوانوں نے کس طرح تباہ کیا اور ابھی نندن کو کس طرح پکڑا۔ نہ صرف ابھی نندن کی پٹائی عوام نے کی بلکہ آرمی نے بھی کافی اس کی آؤبھگت کی، لیکن پاکستان نے دنیا کو یہ باور کروایا کہ پاکستانی افواج، پاکستان کی بڑی افواج، پاکستان کی ایئر فورس، پاکستان کی نیوی جاگ رہی ہوتی ہے۔ اور اس کے بعد ابھی نندن کو جس طرح محبت اور پیار سے اس کو شرمندہ کر کے چائے پلا کے بھیجا گیا، تو یہ ساری دنیا نے یہ بھی ماجرا دیکھا۔ پاکستانی آرمی فوج کا ایک اور اعزاز ہے جو پوری دنیا میں کسی فوج کو حاصل ہے۔ پاکستانی فوج نہ صرف اپنا دفاع کرتی ہے بلکہ وہ معاشیت کے اندر بھی ایک ریڑھ کی ہڈی کا کردار ادا کرتی ہے۔ جیسا کہ آپ نے دیکھا کہ پاکستانی افواج کے ریٹائر افسران اور حاضر افسران کس طرح ریئل اسٹیٹ کے کاروبار میں داخل ہوئے، اور آپ نے دیکھا کہ DHA لاہور بنا، DHA اسلام آباد، DHA کراچی، DHA گجرانوالہ، DHA ملتان، DHA پشاور، اور ایک لمبی لائن۔ تو ناظرین، آپ سمجھتے ہیں کہ جب یہ لوگ ریئل اسٹیٹ میں آئے تو پاکستان کے اندر اس کی معیشت کو اسٹرانگ ہوگی، بہت سے لوگوں کو روزگار ملا۔ نہ صرف یہ لوگ ریئل اسٹیٹ میں آئے بلکہ آپ نے لاہور گیریزن میں یہ دیکھا ہوگا کہ یہ لوگ آج کل شادی بیاہ کے بزنس میں بھی آ گئے اور انہوں نے وہاں پر مارکیاں لگا دیں، اور اتنی خوبصورت مارکیاں لگائیں کہ لوگوں کو گیریزن کے اندر مختلف شادی حال، جو چائنڈ قسم کے شادی حال ہے، وہ وہاں پر ان کو ملے فنکشن کرنے کے لیے۔ تو یہ بھی پاکستانی آرمی کا ایک کارنامہ ہے جو معیشت کو سہارا دینے کے لیے ہے۔ اور ناظرین، جیسا کہ آپ نے دیکھا کہ اگر ہم نے بریجز، FWO ایک ادارہ ہے آرمی کا، وہ بریجز بناتا ہے، موٹر ویز بناتا ہے، روڈز بناتا ہے، تو یہ بھی پاکستان آرمی کا کارنامہ ہے۔ بلکہ یہاں نہیں، اگر پاکستانی قوم کو کبھی بھی ضرورت پڑی تو پاکستانی فوج نے ہمیشہ اپنی عوام کا ساتھ دیا، چاہے وہ زلزلہ آ جائے، چاہے کوئی سیلاب آ جائے۔ اور آج 2010 کے بعد جس طرح پاکستان میں ایک فرسٹ قسم کا سیلاب آیا ہوا ہے، تو صرف پاک آرمی اس کو لوگوں کو وہ انٹرٹین کر رہی ہے۔ تو ہم ہمیشہ سے پاکستان آرمی کے جوانوں کو سلام کرتے ہیں۔ پاکستان زندہ باد، پاک فوج زندہ باد۔ 6 ستمبر کی یاد میں ہم دعا کرتے ہیں کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ پاکستان کا حامی و ناصر ہو، اور پاکستان ہمیں تم سے پیار ہے۔ پاکستان زندہ باد، پاک فوج زندہ باد۔